चलिए ठीक है। रहमान रहीम, आयत नंबर 37 ना। जी जी। ला यातीकुमा, बात ये चल रही थी कि दो लोग आए उनसे, और उनके अंदर उन्होंने ख्वाब देखा था। उस ख्वाब की ताबीर पूछी कि आप इसके बारे में हमें बताइए। अब बहुत सारी चीजें पूरे सूरह यूसुफ के अंदर बहुत सारी चीजें सीखने की है। अगर आप नोट डाउन करें तो 50-60 तो मैं आपको बता दूंगा अभी। तो उसमें से एक सीख ये भी है कि जब आपको दावत देने का तरीका ये नहीं होता है कि आप पकड़ पकड़ के दावत दें। ये भी तरीका होता है, लेकिन हमेशा वो नहीं काम होता है। कभी कोई किसी का आपसे मकसद है उस टाइम पे दावत देना, हजरत यूसुफ ने वही तरीका इख्तियार किया। अब यहाँ पे उनको काम था, उनको जरूरत थी हजरत यूसुफ की, तो हजरत यूसुफ ने इस मौके को गनीमत जाना और उनके ख्वाब की ताबीर को बताने से पहले हजरत यूसुफ ने इस मौके का फायदा उठाते हुए अपनी दावत को पेश किया। और ये भी समझ के चले साइकोलॉजी की आदमी बोर ना हो जाए, उनकी बात से घबरा करके भाग ना जाए, हमें पता ही नहीं करना, तुम जाओ। तो कहा कौला ला यातीकुमा, कहा हो गया था वैसे ही, मुझे याद आ रहा है, लेकिन ठीक है आसान फिर से कर देते हैं। ला यातीकुमा ताआमुन, नहीं आएगा तुम्हारे पास खाना, तुरज़क़ानी ही, अतायाती आना, रज़क़ यरज़ुक़ु, रिज़्क़ देना, या पैसिव वॉइस है, जो तुम्हें रिज़्क़ दिया जाता है, तुम दोनों को दिया जाता है। तामुन पे पेश की वजह ये सब्जेक्ट बन रहा है, यती का सब्जेक्ट बन रहा है। आएगा क्या आएगा? खाना आएगा। तुरज़क़ानी ही डुअल है रज़क़ यरज़ुक़ु से, तरज़ुक़ानी तुम दोनों रिज़्क़ देते हो। जब उसको पैसिव वॉइस हमने बता दिया तो तुरज़क़ानी तुम दोनों को रिज़्क़ दिया जाता है। होता बेसिकली पैसिव वॉइस में यही है कि जो डुअर होता है वो गायब हो जाता है, उसको काम के करने वाला। तो कौन रिस्क दे रहा है वो मेंशन नहीं है, यानी तुम्हें जो खाना दिया जाता है, रिस्क दिया जाता है। इल्ला, नहीं आएगा तुम्हारे पास खाना जो तुम्हें बतौर रिस्क दिया जाता है। इल्ला नब्बअतुकुमा, इल्ला सिवाय इसके कि मैं तुम्हें रिस्क दे दूंगा। यानी अगर आप दोनों निगेटिव को पॉजिटिव बनाएंगे तो हो जाएगा तुम्हारे खाना आने से पहले मैं तुमको बता दूंगा। समझ पा रहे ना आप? जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, यानी सीधा मतलब यह है कि सिर्फ एक अल्लाह माबूद है। ये नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव बन जाता है। तो नहीं आएगा तुम्हारे पास रिज्क, खाना जो तुम्हें रिज्क दिया जाता है, इल्ला नब्बअतुकुमा, मगर ये कि मैं तुमको बता दूंगा। नब्बा युनब्बिउ का मतलब होता है खबर देना, इन्फॉर्म करना, इससे पहले ये आ चुका है। नबा इसी से वर्ड बनता है खबर के माने में। इल्ला ये कि मैं तुमको खबर दे दूंगा, अगर ये वहां हम खबर दे देंगे नब्बा ना। ठीक है, नब्बअतुकुमा बितावील ही, इसकी तावील के बारे में। तावील इससे पहले भी आ चुका है। हकीकत यानी असल, मतलब मफहूम, ये सारा माना है। मैंने आपको बताया था कि अव्वल इसी से बना है, यानी असल स्टार्टिंग जो है, जहां से सारी बातें निकली है, तो वो असल हकीकत है। तो तावील ही, मैं इसकी तावील तुमको बता दूंगा। कबल अयकुमा, कबल इसके कि वो तुम्हारे पास आए। जालिकुमा मिम्मा, और ये दो और तुम दोनों, जालिकुमा और ये वो चीज, जालिका वो, मिम्मा अल्लमनी रब्बी, उस चीज में से है जो मेरे रब ने मुझको दिया है। ठीक है, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन, इल्म देना, इसी से मुअल्लिम बना है टीचर के माने में। अल्लमा मुझे दिया है, रब्बी मेरे रब ने, रब इसका फाइल बन रहा है। इन्नी, यहाँ पे मैंने आपको जिक्र किया था, यानी काम हजरत यूसुफ कर रहे हैं लेकिन तारीफ अल्लाह की हो रही है, कर रहे हैं अल्लाह की। इन्नी तरक तू, बेशक मैंने छोड़ दिया, तारा का यत्रुकु छोड़ना, मिल्लता कौमिन, उस कौम की मिल्लत को, तरीके को। मिल्लता पे जबर की वजह मफरूल है, तरक तू मैंने छोड़ दिया, अब जो चीज छोड़ दिया है वो आपका मफूल बनेगा। और कौमिन पे जेर की वजह मुदाफिल है, कौम का तरीका, उस कौम का तरीका मैंने छोड़ दिया है। ला युमिनूना, आमना यूमिनु ईमानन का मतलब होता है ईमान लाना। आमना यूमिनु ईमानन, समझिएगा। इसी से मिलता जुलता एक और वर्ड है अमीना या मनु, कोई बताएगा? नहीं ध्यान में है? अमीन का वर्ड इससे बनता है, अमीना या मनु, किसी चीज से मामून होना या अमानतदार होना। हजरत अल्लाह के रसूल को अमीन कहा जाता था, वो इससे ही है। तो आमना यूमन, अब देख रहे हैं सिर्फ फर्क कितना है, एक को थोड़ा हमने खींच दिया, तो आमना ईमान लाना, और अमीना आपका वो हो गया यानी मामून होना, सेफ होना, सिक्योर होना। ला युमिनूना बिल्लाही, जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाती है, उस कौम के तरीकों को मैंने छोड़ दिया है। वहुम बिल आखिरती, और वो लोग आखिरत के बारे में, हम काफिरून, उसके इनकार करने वाले, आखिरत के इनकार करने वाले। ठीक है ना? अब काफिरून का मतलब ये है इनकार करने वाले। यहाँ पे समझना अगर आप चाहें तो, बगैर वर्ब के यूज किए हमने वर्ब को इस्तेमाल कर दिया। जो बुक 1 और 2 में सेंटेंसेस हम बनाते थे कि अंत राहिबुन, यू आर गोइंग। अब आपसे मैं पूछूं कि राहिबुन ये फेल के हिसाब से माजी है, मुजारे है, आपको कुछ नहीं दिखाई देगा। तो राहिबुन, लेकिन इसके अंदर एक माना वर्ब वाला पाया जा रहा है कि यू आर गोइंग,
वाला माना हम देख रहे हैं कि कॉन्टिन्यूस सेंस, वैसे ही काफिरून का वर्ड है। तो अरबिक में ये नाउन्स कभी कभार ये माना, कभी कभार नहीं अक्सर ये माना दे देते हैं, और वो उसे कहेंगे हम नाउन, लेकिन वो माना उसके अंदर वो वाला मौजूद होगा जो मैंने आपको कहा था। थोड़ा सा आप रिलेट करना पाए तो, करना चाहें तो, इंग्लिश का वर्ड ड्राइवर से है। फॉर एग्जाम्पल, ही इज अ ड्राइवर। ड्राइवर एक वर्ब है, गाड़ी चलाना या चलाने वाला। तो उस अंदाज का वर्ब यहाँ पे है काफिरून। ठीक है, हम बिल आखिरती हम काफिरून। क्लियर है आयत? ताबिया साहब कुछ पूछ रही थी? नहीं सर, वो बोले थे काम के नाम को भी अरबिक में नाउन कहते हैं। हाँ ठीक है। तो मुब्तदा खबर के जरिए हम बनाते हैं और उसके अंदर कोई ना कोई वो माना मौजूद होता है। ठीक है, और कोई क्लियर है ये वाली आयत? अभी मैं करवाऊंगा, 2 आयत करने के बाद एक एक आयत करवाऊंगा। चलिए आगे चलते हैं फिर। कह रहे वत्तबअतु, वत्तबअ, इत्तबअ यत्तबिउ इत्तिबाअन, इसका जो अमर आता है वो इत्तिबाअन आता है, सॉरी मस्दर। तो वत्तबअतु, अब यहाँ पे अलिफ जब वाव नहीं रहेगा तो हम कहेंगे इत्तबाअतु, वाव हो गया तो वत्तबअतु। अब इस कुरान में आप देख रहे हैं ये वाला सिंबल जिस भी अलिफ पे लगा रहेगा, मतलब वो अलिफ गिरने वाला है। ग्रामर की लैंग्वेज में उसको बोलते हैं वसली, हमजाए वसली, वसल यानी जो गिर जाए। इसके मुकाबले में दूसरा आता है कतई, जो हम ग्रामर में पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको झलक दे देना चाहता हूँ ताकि आए तो आपको ऐसा ना लगे बिल्कुल नई चीज आ गई। कतई वो हमजा होता है जो कभी नहीं गिरता है। ठीक है, और जैसे यहाँ नीचे अक्सरा वाला, किन्ना अक्सरा का हमजा है, ये चाहे आप मिला के पढ़िए चाहे बगैर मिलाए पढ़िए नहीं गिरेगा। और वसली वो होता है जो गिर जाता है। ठीक है, याद रह पाए तो ठीक है, नहीं याद रह पाए तो भी कोई मसला नहीं। वत्तबातु, और मैंने पैरवी की, हजरत यूसुफ कह रहे हैं मिल्लत आबा, अपने आबाओ अजदाद की मिल्लत की मैंने पैरवी की। कौन है वो? इब्राहीमा व इसहाका व याकूब। वो इब्राहिम है, वो इसहाक है, वो याकूब है, यानी मैं इन तमाम लोगों की मिल्लत की पैरवी करता हूँ। ठीक है, माकान लना, नहीं है, नहीं था या नहीं है हमारे लिए, लना हमारे लिए, अन नुशरिका बिल्लाहि, अशरका युशरिकु, इशराकन का मतलब होता है शिरक करना, पार्टिसिपेट यानी किसी को साझा ठहराना। तो हमारे लिए मुनासिब नहीं है, हमारे लिए लायक व ज़ेबर नहीं है, अन नुशरिका बिल्लाहि, कि हम अल्लाह के साथ शिरक करें, मिन शई कोई भी चीज। अन नुशरिका काफ पे जबर अन की वजह से आया है, अन नुशरिका बिल्लाहि मिन शई, ज़ालिका मिन फज़लिल्लाहि अलैना, ये अल्लाह का हमारे ऊपर फजल है। ज़ालिका ये, मिन फज़लिल्लाहि अल्लाह के फजल में से, फजल पे लाम पे जेर की वजह मिन है, और अल्लाह के लाम पे जेर की वजह मुदाफ इलैह का होना है। ज़ालिका मिन फज़लिल्लाहि अलैना, ये अल्लाह ताला का हम पर फजल है, अलैना हम पर, व अलन नासी और लोगों पर, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सर नासी लोगों में से अक्सर, ला यशकुरून शुक्र अदा नहीं करते हैं। सना साहिबा, अक्सरा को मैं अक्सरी या अक्सरू क्यों नहीं पढ़ सकता हूँ, जबर ही क्यों पढ़ना पड़ेगा? वलाकिन अक्सर, अक्सर नासी सर, ये वो है सर, किन्ना है आगे। कितना आया है कहाँ पे? वाला किन्ना में किन्ना, अच्छा किन्ना, ला किन्ना पूरा है, किन्ना से मत बोलिए, ला किन्ना को क्यों तोड़ के आपने पैर अलग कर दिया उसका? तो थोड़ा सा मुझे और डिटेल में समझना है, कौन बताएगा ला किन्ना की कौन सी फैमिली है? चाहे आप ही बता दें चाहे कोई भी बता दे। नहीं याद आ रहा है किसी को? सर 5 बहनें थी ना, लाकिन्ना, इन्ना, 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 लाकिन्ना, लाइन्ना, और क्या नहीं थी? इन्ना क्या, नहीं इन्ना आप जबरदस्ती बना रही है बैठे बैठे। अच्छा, इन्ना अन्ना, इन्ना, लाकिन, लईता, अन्ना, लाकिन्ना, लईता, हाँ, लाल लाल लहू। ऐसे रट, लाल। ऐसे रट लीजिए जैसे मुझे ना सोच, मतलब मुझे एग्जैक्टली अलग अलग नहीं याद है। इन्ना अन्ना का अन्ना लाकिन्ना लईता लाल, ऐसे रटा हुआ है जैसे एक छोटे से जुमले की तरह। तो बस एक बार रिपीट है। तो क्या काम करता है ये, कोई और थोड़ा सा, थोड़ी सी डिटेल और? नसब देता ही। हाँ, नसब देता है अपने इस्म को, और रफा देता है अपनी खबर को। ठीक है ना, यानी अपने इस्म को नसब देगा और जो उसकी खबर होगी उसको रफा दे रहा, हालत रफा में रख रहा हो। यहाँ पे खबर तो वर्ब की सूरत में है, तो इसको हम हालत रफा में मानेंगे, यहाँ पे हमें दिखाई नहीं देगा। तो जब मुब्तदा खबर पे आएगा तो क्लियर दिखाई देगा कि अपने इस्म को नसब दे रहा है और खबर को
रफा देता है। और इसी का उल्टा काना वाली फैमिली थी जो उल्टा करती है, जो इसम को यानी पहले जिसकी बात हो रही होती है उसको, जिसकी बात हो रही होगी उसको रफा देगा, और जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही होगी उसको जो है नसब देगा। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यशकुरून, लेकिन अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते हैं। यस सभी साहिब कौल ला यअतीकुमा वाली आयत का तर्जुमा जरा कर दीजिए। कौला, और कहा, ला नहीं, यातीकुमा, नहीं आता तुम्हारे पास, तुम दोनों के पास, तो आमुन खाना, तुरज़क़ान ही, जो तुम दिए जाते हो, रिस्क, आता करेंगी तो थोड़ा सा इल्ला, नहीं बैठेगा, नहीं आएगा करें, नहीं आएगा इससे पहले नहीं की। आएगा जी, नहीं आएगा तो तुम्हारे पास, तो आमुन खाना, तुरज़क़ान ही, जो तुम दिए जाते हो, इल्ला, मगर, नब्बा तुकुमा, इल्ला मगर, नब्बा तुकुमा, उससे पहले कि मैं तुम्हें बता दूं, तुम दोनों को बता दूं, बितावील ही, तावील, इसकी तावील, इसकी इसकी तावील, ठीक है। कबला, कबला पहले, या कुमा, वो, अब लेगी तुम्हारे से पास वो आए। कबल इसके कि वो तुम्हारे पास आए, मतलब खाना, ज़ालिकुमा, ये उसमें से है जो, ज़ालिकुमा ये उसमें से है जो, मिम्मा, उसमें से है जो, अल्लमानी, इल्म दिया मुझे, रब्बी मेरे रब ने, इन्नी बेशक मैंने तरफ तू छोड़ दिया, मिल्लता कौमिन, कौम की मिल्लत को, ला नहीं, युमिनून वो ईमान लाते हैं, बिल्लाहि अल्लाह पर, व और हम वही, अ, वो सब बिल आखिरत के बारे में, हम काफिरून, आखिरत के बारे में, इनकार मुकर, करने वाले, इनकार करने वाले, इनकारी। इनकार यस करने वाले। राबिया साहिबा मिन शई तक तर्जुमा कर दें, और आखिर का सना साहिबा दालिका मिन फضलिल्लाह से सना साहिबा आप कर दीजिए। वत्तबअतु और पैरवी की मैंने, मिल्लत की, आबाई अपने आबाओ अजदाद की, इब्राहीमा व इसहाका व याकूब, इसहाक की और याकूब की, माँ नहीं काना है, लना हमारे लिए, अन की नुशरिका हम शिरक करें, बिल्लाही अल्लाह के साथ, मिन शै किसी चीज को शरीक करें अल्लाह ताला के साथ। जी। यस सना साहिबा। ज़ालिका मिन फज़लिल्लाहि, ये अल्लाह के फजल में से है, अलैना व अलन्नास, जो उसने हम पर और इंसानों पर किया, वलाकिन, लेकिन अक्सर लोग अ, यशकुरून, शुक्र नहीं अदा करते, ला अक्सर यशकुरून। अन्नास ला यशकुरून, शुक्र अदा नहीं करते। ठीक है, आगे करते हैं। अभी काफी टाइम है, थोड़ा सा। या साहिबाई सिजनी, साहिब कहते हैं साथी को, साहिबाई ऐ मेरे साथी। ठीक है, सिजन मतलब, सिजन मतलब जेल के साथी, जेल जेल जेल। जेल के साथी। या साहिबाई सिजनी, ऐ मेरे जेल के साथियों। अभी इसको, इस लफ्ज को जरा समझिएगा। या समझ पा रहे हैं? कितने साथी कह रहे हैं? सिजनी दो। दो साथी हैं। तो जब आप डुअल बनाएंगे साहिब का तो साहिबान बनेगा, साहिबान यही बनेगा, यही बनेगा। जी, दो साथियों के लिए साहिबान बनेगा। और जब हम, मैंने एक उसूल बढ़ाता है, पता नहीं आपको याद है कि नहीं, कि या जब किसी लफ्ज पे मजाक आता है, मजाक। या जब किसी लफ्ज पे आता है, और या जब किसी लफ्ज पे आता है तो मुदाफ और मुदाफ, यानी या जईदू बोलेंगे या जईदा, क्या बोलेंगे? या ज़ईदु, या ज़ईदु, जईदू। और इससे नहीं हट के जो जई मैंने बताया था, नहीं याद आ रहा है? कुछ और कुछ याद फिर आ रहा क्या है क्या? पूछा? या के बारे में और कुछ उसूल याद आ रहा है कि या जब आएगा तो या जईदू के अलावा और क्या चीज ध्यान में रखनी है? सनून गिर जाता है। वो तो अभी अब मैं बताता हूँ, वो गिरेगा, वो आप बिल्कुल सही आप याद कर रहे हैं। ठीक है, मैंने बताया था कि या जब सिंगुलर पे आता है तो या जईदू हम बोलते हैं, लेकिन जब या किसी ऐसे लफ्ज पे आता है जहाँ पे मुदाफ मुदाफ इलैह हो, जैसे या अब्दुल्लाह ही, याद आया कुछ? कुछ याद आया? या सर नो? नहीं तो धड़ल्ले से नो यस सर। बोलिए कि बिल्कुल नहीं याद आया, आपने कुछ नहीं बताया।
نہیں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو ہلکا ہلکا آ رہا ہے، دھدلا دھدلا بھی چشمہ لگا کے پورا آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو یا زیدو میں نے بتایا تھا کہ یا جب بھی کبھی سنگولر پہ آتا ہے تو حالت رفع میں رکھتا ہے، لیکن یا جب کبھی ایسے اس پہ آتا ہے جو مضاف مضاف الیہ ہو تو حالت نصب میں رکھتا ہے. تو ہم کہیں گے یا زیدو، اور ہم کہیں گے یا عبد اللہ، یا ہم کہیں گے یا امام المسجد، اے مسجد کے امام، یا استاذ المدرستی، یا استاذو، یا استاذ المدرستی. سمجھ رہے دونوں میں فرق؟ کلیئر ہو رہی ہے بات یا نہیں ابھی؟ جی جی سر جی. بہت اسپیڈ میں بول رہا ہوں. تو یہ یہاں پہ یا صاحب السجن مضاف مضاف الیہ ہے، جی تو جب مضاف مضاف الیہ ہے تو صاحبان نہیں بنے گا بلکہ ڈول کیا بنے گا؟ صاحبین، صاحبین. کلیئر؟ اتنا ہوا. جی. اب وہ جو اصول آپ رابعہ صاحبہ بتا رہی تھی کہ جب بھی مضاف مضاف الیہ ہوتا ہے تو اس کا نون گر جاتا ہے، چاہے وہ ڈوئل ہو چاہے پلورل، چاہے ڈوئل ہو چاہے پلورل ہو. تو اس طرح بنا ہے صاحب السجن، صاحب السجن، اے جیل کے ساتھیوں، اے میرے جیل کے ساتھیوں. اب سارے اصول ایک ساتھ یہاں پہ جمع ہو گئے تو شاید آپ کے لیے کنفیوژن ہو رہی ہے. یہاں پہ زیر کیوں آیا؟ کیونکہ یا ساکن تھا اور آگے سین بھی ساکن تھا، اس کو ملانے کے لیے زیر لانا پڑا. کھچڑی پکا دی میں نے پوری. سر یہ آ بات گیا. کوئی ریپیٹ کر سکتا ہے یہ تین چار چیزیں جو میں نے بتائی؟ جی. کیسے جب یا سر واحد ہوتا ہے یا کے بعد تو وہاں پہ پیش ہوگا، مطلب حالت رفع میں ہوگا، لیکن ڈوئل ہوگا اور وہ ہوگا مضاف مضاف الیہ ہوگا تو اس کا نون گر جائے گا. اور یا پہ زیر اس لیے آیا ہے کیونکہ آگے ملانے کے لیے، ٹھیک ہے. اور یا میں سے ہے. جیسے آپ نے کیا یا کی وجہ سے نون نہیں گر رہا ہے، یا کی وجہ سے صرف حالت نصب میں ہو رہا ہے نون جو گر رہا ہے. جی جی اچھا آپ سمجھ رہی ہیں، آپ نے ورڈنگ ہم میں یہ بتا رہے زیر، جی زیر جو لگی وہ بتا رہے اب وہ تھے تو یہاں ٹھیک پہ ہے. زیر کیوں. جی. تو یہاں ترجمہ ہم کریں گے اے میرے جیل کے دو ساتھیوں، کیونکہ دو ساتھی تھے. اب دو کے لیے آپ کو یہاں پہ کوئی ورڈ نہیں ملے گا، لیکن کیسے دو بنا میں نے آپ کو بتا دیا. ایک مثال ہر ایگزام ہر گرامر کے رول کے لیے ایک مثال ذہن میں رکھیں. جیسے اس مضاف مضاف الیہ میں نون گر جاتا ہے، اس کے لیے میں نے بہت پہلے ہم نے پڑھا تھا تبت یدا ابی لہب. یدانے تھا نون گر گیا، تبت یدا ابی لہب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ. یدانے تھا مضاف مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے نون گر گیا. ثنا صاحب آپ کو کلیئر ہوا؟ یس سر. ٹھیک ہے. یا صاحب السجنی، اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں، ارباب متفرقون، رب کی جمع ہے ارباب، کیا بہت سارے رب، متفرقون الگ الگ مختلف، ارباب متفرقون کیا بہت سارے الگ الگ رب، خیر زیادہ بہتر ہیں، ام اللہ الواحد القہار، یا اللہ جو اکیلا ہے القہار اور جو زبردست ہے، جو غالب ہے، جو طاقتور ہے. ٹھیک ہے، کلیئر ہے بالکل؟ دو تو چار کی طرح. جی. ٹھیک ہے. ایک بات اور بس یہاں سمجھ لیجیے گا، خیرن، خیرن یہ وہی والا ترجمہ دیتا ہے جو اطولو افعلو والا صیغہ دیتا ہے. یہ ایکسیپشنل کیس ہے. خیرن اور شرن یہ اس وزن پہ نہیں آتا ہے لیکن پھر بھی وہی معنی دیتا ہے جو ہم نے پڑھا تھا زید اطول من راشد. خیرن اور شرن اس سے ایکسیپشنل ہے، حالانکہ آپ اخیر اور اشیر بھی بنا سکتے ہیں لیکن خیرن اور شرن زیادہ یوز ہوتا ہے. تو اس کو ہم بولیں گے، اس میں تفضیل ہی بولیں گے لیکن اس اسٹرکچر پہ آپ کو دکھائی نہیں دے گا. تو یہاں کیونکہ کمپیریشن ہی ہم کر رہے ہیں، تو اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں، کیا بہت سارے رب، مختلف بہت سارے رب زیادہ بہتر ہیں، ام اللہ الواحد القہار، یا اللہ واحد قہار. یعنی اللہ موصوف ہے اور یہ اس کی دونوں جو ہے صفت آگے آ رہی ہے. ٹھیک ہے. یا سر اللہ قہار کی میننگ کیا ہوگی؟ قہار زبردست، غلبے والا، جس کے ہاتھ میں پاور ہو. ٹھیک ہے نا؟ جی. انگلش میں بولے تو irresistible، جس کا کوئی مقابلہ نہ کر پائے. کلیئر؟ جی. سوال کر دیا، یعنی گویا کہ ایک طریقہ ہم نے بھی سکھا کہ ہمیشہ ہمیں تقریر کر کے نہیں بتانا پڑے گا. بچوں کو سمجھانا ہو تو کبھی آپ سوال کر کے چھوڑ دیجیے کہ تمہارے کل ایگزام ہے، پڑھنا بہتر ہے یا سونا بہتر ہے؟ اگر تم فیل ہو جاؤ بہتر ہے، تو یہاں سوال کر کے چھوڑ دیا کہ تم بتاؤ، خود سوچو، تم اپنا خود دماغ لگاؤ، خود نہیں بتا رہے کہ کیا کرنا ہے. تو جب خود سے جواب آتا ہے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. ما تعبدون من دونہ، ما تعبدون من دونہ، تم نہیں کرتے ہو عبادت تم اللہ کے علاوہ، الا اسماء، سوائے کچھ ناموں کے. اسم کی جمع ہے اسماء. سمیتموہا، جو تم نے نام رکھ دیا ہے. سما یسمی تسمیتا، نام رکھنا.
ٹھیک ہے نا. سمیت میں جیسے میں کہوں گا سمیت ولدی احمد, میں نے اپنے بچے کا نام احمد رکھا. سمینا بنتی فاطمہ, ہم نے اپنی بچی کا نام فاطمہ رکھا. سما یسمی تسمیتن, نام رکھنا. تو ما تعبدون من دونہ, اس کے علاوہ یعنی اللہ کے علاوہ تم عبادت نہیں کرتے ہو مگر یہ کہ وہ کچھ نام ہے سمیتموہا, جو تم نے رکھ دیا ہے, انتم, تم نے, و آباؤکم, اور تمہارے آبا نے. کلیئر ہے نا؟ کچھ پوچھنا تو نہیں ہے؟ جہاں ہو وہیں پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر یہ والا, ہاں بتائیے. سر ایک بار اور ایکسپلین کر دیجیے. ما تعبد, ما نگیٹو والا. اچھا ایک چیز ہم نے اور سیکھ لیا کہ مضارع پر ہم نے لا سیکھا تھا اور ماضی پر ہم نے ما سیکھا تھا, ایسے ہی سیکھا تھا. جی کیا ہم نے ایک چیز دیکھ لی کہ مضارع کے اوپر کبھی ما بھی آ سکتا ہے, یس اور نو؟ لیکن اس کا الٹا نہیں ہوگا. اس کا الٹا مطلب ماضی پر لا نہیں آئے گا. ماضی پر لا نہیں آئے گا. لا فعلا, لا ذهبا ہم نہیں کہیں گے, لیکن ما تعبدون ہم کہہ سکتے. اب اس کے اندر ما اور لا میں مضارع پہ لانے میں اگر کوئی باریک فرق ہو تو میرے علم میں نہیں ہے, دونوں کا ترجمہ ہم نہیں کیسے کرتے ہیں, لیکن عربک چونکہ ہوتا ہے کبھی کبھی کچھ ڈفرینس ہوتا ہے جو بہت مطالعے کے بعد معلوم ہوتا ہے, تو میرے ذہن میں ایسا ڈفرینس نہیں ہے. لیکن ما نیگیٹو کے لیے ہم مضارع پر بھی یوز کر سکتے ہیں. ما تعبدون من دونہ, نہیں تم عبادت کرتے ہو اس کے علاوہ. من دونہ کا مطلب من دون اللہ, اللہ کے علاوہ تم عبادت نہیں کرتے ہو. الا اسماء, مگر کچھ نام ہے, سمیتموہا, سمیتم, جو تم نے نام دے دیا ہے. ہاں, اسما کی طرف لوٹ رہا ہے ہاں, پلورل کو ہم سنگولر فیمیل کی طرح بہیو کر سکتے ہیں. الا اسماء سمیتموہا انتم, تم نے, و آباؤکم, اور تمہارے آبا و اجداد نے, ما انزل اللہ, نہیں نازل کیا اللہ نے, بہا, اس کے بارے میں, یعنی بہذہ الاسماء, ان ناموں کے بارے میں, من سلطان, کوئی دلیل, کوئی ٹھوس دلیل اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں نازل نہیں کی ہے, تم نے خود یہ نام رکھ دیا اور تم عبادت کرتے ہو. کلیئر ہے بات؟ جی یعنی اپنی بات منوا بھی رہے اور ان کی باتوں کا رد بھی کر رہے, یعنی جو تم کر رہے ہو وہ صحیح نہیں. ان الحکم, مطلب وہ والا, مطلب مذہب اسلام کا مطلب نہیں ہے کہ جو لوگ کچھ رسی کر لیتے ہیں کہ لکم دینکم ولی, تمہارا دین تمہارے لیے, ہمارا دین ہمارے لیے, یہ بھی صحیح ہے اور وہ بھی صحیح ہے. نہیں, ایک صحیح ہو دوسرا غلط ہے اور اس غلط کو آپ کو بتانا پڑے گا. تو عموماً سیکولرزم کا یہی وہ چل رہا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے سب اپنی جگہ, خدا ایک ہی ہے اور سب کا ایک ہی ہے, آپ ویسے عبادت کرتے ہو ویسے عبادت کرتے. نہیں, جو غلط ہے وہ غلط ہے, اس کو غلط بولنا یہ مشکل کام ہے, لیکن مطلوب ہے ہم سے. کرتے ہو نہ کرتے ایک الگ چیز ہے, لیکن مطلوب ہے ہم سے. ما انزل اللہ بہا من سلطان, اس کے بارے میں اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے. ان الحکم الا للہ, نہیں ہے حکم مگر صرف اللہ کا. دونوں جگہ وہی چیز آئی ہے, یعنی نیگیٹو اور نیگیٹو پازیٹو. تم عبادت نہیں کرتے ہو مگر اس چیز کی جو کچھ ایسے ناموں کی جو تم نے رکھ لیا ہے. سیدھا ترجمہ یہ ہوگا کہ تم صرف ایسے کچھ ناموں کی عبادت کرتے ہو جو تم نے رکھ رکھا ہے. اسی طرح یہاں بھی حکم نہیں ہے مگر اللہ کا, سیدھا ترجمہ ہوگا حکم صرف اللہ کا ہے. تو ایسا نیگیٹو کا ترجمہ جب کیا جاتا ہے انسسٹ کرنے کے لیے, کسی چیز پہ زور دینے کے لیے کہ نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ, ایسا بھی کہا جا سکتا تھا کہ صرف اللہ معبود ہے, لیکن اس کے اندر وہ خاص معنی موجود نہیں ہے جو اس کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو ان الحکم, حکم نہیں ہے الا للہ مگر صرف اللہ کے لیے. امر ان لا تعبدوا الا اياه, امر یامر امرا کا مطلب حکم دینا. امر, حکم دیا اس نے, ان لا, یہ اللہ اللہ والا نہیں ہے, ان اور لا دو سے مل کر بنائے. ان مطلب کی, لا مطلب نہیں. ان لا تعبدوا, کہ تم عبادت نہ کرو, کہ نہیں والا ہے اس لیے لا تعبدون کا نون گر گیا ہے. تم عبادت نہ کرو الا اياه, مگر اس کی. پھر وہی والا ترجمہ, عبادت نہ کرو مگر اس کی. سیدھا ترجمہ کیا ہوگا کوئی بتائے گا؟ اللہ کی عبادت کرو. صرف اللہ کی, صرف والا ورڈ یوز کرنا پڑے گا اللہ کی وجہ سے, ہے نا؟ اس نے حکم دیا کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرو. اب دو جگہ پہ نہ آیا ہے لیکن اس کے باوجود میں سینٹینس کے اندر میں نہیں یوز کر رہا ہوں, یعنی نیگیٹو ورڈ نہیں یوز کر رہا ہوں. تم صرف اسی کی عبادت کرو. تو یہ ترجمہ ایسے ہوتا ہے, نیگیٹو اور نیگیٹو. سمجھ پا رہے ہیں نا؟ یہ باؤنس تو نہیں جا رہی بات؟ کلیئر ہے؟ سر کلیئر ہوتے جائے گا, سمجھ میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے. مجھے پتا نہیں بے چینی رہتی ہے اندر سے کہ میں میری بات پہنچی ہے نہیں پہنچی. ٹھیک ہے, ذالک الدین القیم, یہ دین, یہ طریقہ, القیم سیدھا طریقہ ہے. ذالک الدین القیم, یہ سیدھا طریقہ ہے, قیم بولتے ہیں سیدھے کو. ولکن اکثر الناس لا يعلمون,
لیکن اکثر لوگ لا یعلمون نہیں جانتے ہیں. اوپر کہا تھا اکثر الناس لا یشکرون، اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے، یہاں کا اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ اکثریت کی پیروی آپ کو گھاٹے کا سودا ہو سکتا ہے آپ کے لیے. کلیئر ہے آیت دونوں؟ چلیے ذرا رابعہ صاحبہ یا صاحبہ سجنی کا آپ کر دیں، اور نیچے والی آیت کا سلطان تک سابیہ صاحبہ کر دیں گے، اور لاسٹ کا ثنا صاحبہ کر دیں گے. یا صاحبہ السجنی، اے میرے جیل کے ساتھی، دونوں ساتھی، اربابن، کیا آ، کیا اربابن، بہت سے رب ہیں، متفرقون مطلب الگ الگ، بہت خیر سارے آپ کے لگ بہتر، رہا ہے زیادہ بہتر ہے. جی ٹھیک ہے، زیادہ زیادہ بہتر ہے، جی بہتر ہے، ام یا اللہ، اللہ الواحد القہار، یا صرف اللہ جو زبردست ہے. ٹھیک ہے. یس سمیہ صاحبہ. ما تعبدون، نہیں تم عبادت کرتے، من دون ہی، من دون ہی اس کے علاوہ، الا مگر اسماء، کس کے علاوہ؟ اللہ کے علاوہ، ٹھیک ہے. الا مگر اسماء، نام، سمیتموہا تم نے رکھ لیے ہیں، تم نے، و آباؤکم اور تمہارے آبا و اجداد نے، ما نہیں، انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، بہا بہا اس کے بارے اس میں، کا، جی اس کے بارے میں، اس کے تعلق سے. اس کے بارے میں، من سلطان، کوئی دلیل. ٹھیک ہے. یس ثنا صاحبہ شارٹر. جی سر. ہاں. امر اللہ تعبدون الا ایاہ، حکم دیا اللہ نے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو. ذالک الدین القیم، یہ دین سیدھا طریقہ ہے، ولیکن اور نہیں، اور اکثر لوگ، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. کریں آگے، ہاضمہ صحیح چل رہا ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں؟ جی چلیے نا آگے چلیے. یا صاحب السجن، دوبارہ وہی بات، اے میرے جیل کے ساتھیوں. ٹھیک ہے نا. تو جب بھی آپ کسی غیر سے مخاطب ہوں اس کو اپنا دشمن نہ سمجھے، اے میرے دوست، اے میرے ساتھی. تو دعویٰ فیلڈ والے بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں جو جادوئی اثر کرتی ہیں، اس کو آپ اپنا مان کے جب کریں گے تو، اور اپنا ماننے کے لیے آپ کو اپنی پراپرٹی نہیں دینی ہے، اس کو خالی عزت دینا ہے بس. یا صاحب السجن، اے میرے جیل کے ساتھیوں، اما احدکما، رہا تم میں سے ایک، رہا جو آپ اس میں سنتے ہیں کہ اما بعد، اما رہا تم میں سے، یا رہی بات، جو انگلش میں ہم کہتے ہیں ایز فار ایز ون آف یو از کنسرن، تو رہا تم میں سے ایک، فیسقی، اب خواب کی تعبیر بتا رہے جو خواب دیکھا تھا. تو اما احدکما، رہا تم دونوں میں سے ایک، فیسقی، سقا یسقی، پانی پلانا، شراب پلانا، یہ ساری چیزوں کے لیے یوز آتا ہے. ٹھیک ہے نا. سقایا کہا جاتا ہے کہ رہٹ سے پانی نکالنے کو. فیسقی ربہ، تو وہ اپنے رب کو پلائے گا پانی. رب یہاں پہ مالک کے معنی میں. ٹھیک ہے نا. رب ایک تو خدا والا ہوتا ہے، یہاں پہ مالک کے معنی میں. تو فیسقی ربہ، تو وہ اپنے رب کو پلائے گا خمرا، شراب. ٹھیک ہے. وَأَمَّا الْآخَرُ، اور رہا دوسرا، رہی بات دوسرے کی، فَيُصْلَبُ، صلب یسلب کا مطلب ہوتا ہے سولی پر چڑھانا، پیسو وائس ہے. فَيُصْلَبُ، تو اس کو سولی پر چڑھا دیا جائے گا. پیسو وائس میں اگر آپ سمجھ پا رہے ہو تو کرنے والے کو مینشن نہیں کیا جاتا ہے، جس کے ساتھ ہوا اس کو مینشن کیا جاتا ہے. فَيُصْلَبُ، تو اس کو سولی پر چڑھا دیا جائے گا. فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ، تو کھائیں گے اس کو پرندے، من رأسه، اس کے سر میں سے. رأس مطلب سر کی، مطلب اس کے فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ مِنْ رَأْسِهِ، تو کھائیں گے پرندے اس کے سر سے. قُضِيَ الْأَمْرُ الَّذِي فِيهِ تَسْتَفْتِيَانِ، قضا یقضی کا مطلب ہوتا ہے فیصلہ کرنا. یہاں پہ پیسو وائس ہے، فیصلہ کر دیا گیا. کرنے والا کون ہے؟ مینشن نہیں ہے یہاں پہ، اللہ تعالیٰ ہے. قُضِيَ الْأَمْرُ، معاملے کا فیصلہ، امر مطلب معاملہ، معاملے کا فیصلہ کر دیا گیا. الذی فیہ تستفتیان، جس کے بارے میں استفتا یستفتی استفتاء، سوال کرنا. مفتی اسی سے بنائے. ٹھیک ہے نا. افتا یفتی بھی اور استفتا یستفتی دونوں مسئلہ پوچھنا، سوال کرنا وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے.
क़ुदियल अम्रुल्लज़ी, फैसला कर दिया गया, अल्लज़ी फीही तस्तफ्तियान, जिसके बारे में तुम सवाल कर रहे थे, अबाउट विच यू आर आस्किंग, यू आर कंसर्न अबाउट। क्लियर है? डुअल आया है, दो लोगों के हिसाब से आने के जरिए ऐड किया गया। तो हमने क्योंकि अरबिक जो पढ़ी है वो सबको एक साथ लेके पढ़े हैं, चले हम लोग डुअल को भी हम साथ में लेके चले, तो डुअल भी हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है। उमन जो सिर्फ कुरानिक अरबिक करते हैं वो इतना डीप नहीं देखते हैं डुअल वगैरह, लेकिन आपने क्योंकि पढ़ा है तो आपके लिए इसका समझना आसान। क्लियर है यहाँ तक? यस। जी। 1-1.5 मिनट बाकी है, इसलिए यहीं तक रखेंगे आज, क्योंकि आयत लंबी है। कोई सवाल इस बीच में करना हो तो कर सकते हैं, वरना यहीं तक बस करेंगे।